Emile Durkheim and religion. So, as the topic shows, that we are going to discuss that how really religion is being perceived by Emile Durkheim, who is a sociologist and he is a functionalist. So, in the whole topic, we will discuss its contribution, understanding of Durkheim toward religion and its different manifestation. Durkheim, the founder of functionalism, spent much of his academic career studying religions, especially those of small society. यानी बुनियादी चीज है कि डरखाइम एक फ्रेंच सोशियोलॉजिस्ट है जिसने फंक्शनलिज्म का जो थॉट है उसको प्रमोट किया और उसने बहुत सारा जो अपना एकेडमिक कैरियर जो है उसमें सबसे ज़्यादा वक्त जो है वो रिलीजन के रोल के ऊपर और इसकी मैनिफेस्टेशन डिफरेंट जो ख़ास तौर पे स्मॉल सोसाइटीज़ हैं उसके ऊपर किया है। इस पे इसने अपना वक्त गुजारा। सो जो कॉन्सेप्ट इसने दिए उसमें टोटमिज्म और प्रिमिटिव किनशिप सिस्टम ऑफ ऑस्ट्रेलियन एबोरिजिनल्स एज एन एलिमेंट्री फॉर्म ऑफ रिलीजन प्राइमरीलिटी इंटरेस्टेड हिम। यानी टोटमिज्म की बात करें या प्रिमिटिव जो पुराने जमाने की किनशिप स्मॉल जो ट्राइब के अंदर किनशिप रिलेशनशिप थी, पर्टिकुलरली जो ऑस्ट्रेलियन एबोरिजिनल जो पुराने वक्तों में जो वेस्टर्न की इन्वेजन और अटैक के बाद या ऑस्ट्रेलियन के ऊपर जो वेस्टर्न इनकर्जन हुई है उसके बाद उससे पहले की जो पॉपुलेशन है एबोरिजिनल्स, वो चाहे कैनेडियन हो, वो अमेरिकन हो, वो ऑस्ट्रेलियन हो, उनके ऊपर बुनियादी तौर पे एबोरिजिनल पे उसने काम किया और टोटमिज्म के ऊपर काम किया जिसको हम बाद में डिस्कस करेंगे नेक्स्ट स्लाइड पे। सो basically he focused on the research based on his very famous book known as The Elementary Forms of the Religious Life, which is certainly the known study on the sociology of religion. So ये 1921 में एक किताब डरखाइम ने पब्लिश की जिसका नाम आपको स्लाइड पे शो हो रहा है, जिसमें रिलीजियस लाइफ के ऊपर खास तौर पे उसकी जो डिफरेंट एलिमेंट्री फंडामेंटल बुनियादी जो उसकी फॉर्म्स हैं उसके ऊपर उसने काम किया। सो ही व्यूड रिलीजन विद इन द कॉन्टेक्स्ट ऑफ एंटायर सोसाइटी एंड एक्नॉलेज्ड इट्स प्लेस इन इन्फ्लुएंसिंग द थिंकिंग एंड बिहेवियर ऑफ द मेंबर्स ऑफ द सोसाइटी। सो दूसरे लफ्जों में हम यूं कह सकते हैं कि डरखाइम का जो फोकस था कि पूरी सोसाइटी के अंदर जो रिलीजन है वो क्या इन्फ्लुएंस करता है और कैसे इन्फ्लुएंस करता है, बिलखसूस थिंकिंग पैटर्न के ऊपर और बिहेवियरल पैटर्न के ऊपर। जो भी बिलीवर होते हैं उनकी जो सॉफ्ट साइड है, जो थिंकिंग पावर है, एबिलिटी है, कैपेसिटी है, उसको किस तरह शेप अप करता है और उसके बाद फिर उनके जो बिहेवियरल पैटर्न जो एक्शन की शक्ल शक्ल में हमें नजर आते हैं उसको किस तरह इन्फ्लुएंस करता है। सो ही फाउंड that people tend to separate religious symbols, objects, and rituals which are sacred. यानी उसने दो तरह से इस रिलीजन को लिया और इस खास तौर पे इसके सिंबल और ऑब्जेक्ट की उसने बात की, रिचुअल्स की उसने बात की, जिसको वो कहता है कि कुछ इस तरह के सिंबल्स होते हैं, ऑब्जेक्ट्स होते हैं, जिनको लोग पूजते हैं, जिनके ऊपर बिलीव करते हैं, वो कुछ सैक्रेड होते हैं और कुछ जिसको वो प्रोफेन कर रहा है वो सैक्रेड नहीं होते। उनकी वो रूटीन के सिंबल्स, रूटीन के जो काम हैं, उनकी जो डे टू डे मामलात हैं, सोशल इंस्टीट्यूशंस हैं, जो उसको वो कहता है कि वो रिलीजियस नहीं होते बल्कि वो प्रोफेन होते हैं। यानी 2 कैटेगरीज़, एक सैक्रेड की कैटेगरी और दूसरी प्रोफेन की कैटेगरी। इसने रिलीजियस खास तौर पे जो सिंबल्स हैं उनको डिवाइड किया। Sacred objects are often believed to have divine properties that separates them from profane objects. So, according to Durkheim, कि जो sacred किस्म की चीजें होती हैं जिनको पूजा जाता है, वो बुनियादी तौर पे इस तरह की डिवाइन प्रॉपर्टी खसूसियात इस तरह की रखती हैं जो कुदरत की तरफ से होती हैं, जो फ्रॉम गॉड होती हैं, जो उनको दूसरी जो वर्ल्डली चीजें होती हैं, जो मटेरियल चीजें होती हैं, उनसे वो उनको अलग करती हैं। सो इवन इन मोर एडवांस कल्चर्स पीपल स्टिल व्यू sacred objects with a sense of reverence and awe, even if they don't believe that the objects have some special power. So in this 21st सेंचुरी वी सी, तो डरखाइम आपको बड़ा रेलेवेंट नजर आता है कि आज भी कुछ ऐसी ऑब्जेक्ट्स होते हैं जिनको
لوگ آل اوور دا ورلڈ ان ڈفرنٹ سوسائٹی میں سیکرٹ سمجھتے ہیں اور سیکرٹ سمجھ کے ان کو پوجا کرتے ہیں، ان کو ریورنس کے ساتھ، عزت کے ساتھ اور عظمت کے ساتھ ان کو قبول کرتے ہیں۔ فردر دخائم کہتا ہے کہ ریلیجن نیور کنسرنز اونلی بلیف بٹ آلسو encompasses regular rituals and ceremonies on the part of a group of people جو who develop and strengthen a sense of group solidarity۔ دو تین چیزیں اہم ہیں کہ اکارڈنگ ٹو ڈرکھائم کہ کچھ ریچولز اور سیرمنیز ایسی ہوتی ہیں جن کو مقدس مانتے ہوئے گروپ آف پیپل سوسائٹی میں اپنی سوشل آرڈر اور سولیڈیرٹی کے لیے، سوشل گروتھ کے لیے، سوشل کوہین کے لیے اسٹرینتھن بھی کرتے ہیں، ڈیولپ بھی کرتے ہیں اور ان کے اوپر یقین بھی رکھتے ہیں۔ اسی طرح وہ کہتا ہے کہ ریچولز آر نیسسری ٹو بائنڈ ٹوگیدر دی ممبرز آف دا ریلیجیس گروپ، یعنی اکارڈنگ ٹو ڈرکھائم کے ریچولز کی بڑی امپورٹنٹ ہوتی ہے ریلیجیس گروپ کے اندر ان کو اکٹھا رکھنے میں، اور اٹ الاؤز پیپل ٹو اسکیپ فرام منڈین اسپیکٹس آف ڈیلی لائف انٹو ہائر ریلم آف ایکسپیرینس۔ تو الٹیمیٹلی یہ جو ریچولز ہوتی ہیں یہ افراد کو، اکارڈنگ ٹو ڈرکھائم، افراد کو آگے پیچھے نہیں ہونے دیتی، ورلڈلی افیئرز کی طرف زیادہ انڈلج نہیں ہونے دیتی، بلکہ یہ ان کو سیدھا رکھنے میں اور ان کو پرائم سمجھتے ہوئے، ان کے اوپر جو عمل درآمد کرتے ہوئے لوگوں کو سوشل سولیڈیرٹی، سوشل آرڈر، سوشل ایکولیبرم اور سوشل کوہین کے ساتھ وہ جوڑے رکھتی ہے۔ یعنی دوسرے لفظوں میں یوں کہہ لیں کہ اکارڈنگ ٹو ڈرکھائم کہ اس کے جو مین ریلیجن ہے اس کے جوڑنے کے لیے، اس کے ساتھ کنیکٹیوٹی کے لیے، اس کے ساتھ ایک انٹیگریشن کے لیے یہ جو ریچولز ہیں یہ بہت بڑی اہم چیز ہوتی ہے۔ ڈرکھائم نے یہ بھی پیشین گوئی کی تھی کہ ریلیجن انفلوئنس وڈ ڈیکریز ایز سوسائٹی ماڈرنائز۔ یہ بڑا اٹ از ویری مچ امپورٹنٹ۔ اگر ہم کلچرل آج کے جو ماڈرن ایرا کی بات کریں تو اس میں ڈرکھائم نے اس وقت یہ کہا تھا، یہ آلموسٹ اس کا جو کام ہے وہ نائنٹین سینچری کی لاسٹ میں شروع ہوا اور ڈان آف دا 20 سینچری اس کی ڈیتھ ہوئی ہے۔ تو اس میں اس نے کہا تھا کہ جیسے جیسے سوسائٹی آگے موو کرے گی ریلیجن کا رول کم ہونا شروع ہو جائے گا، اور جیسے کم ہوگا سوسائٹی ماڈرنائز ہوتی جائے گی، ریلیجن جو ہے وہ ڈیکریز ہوتا جائے گا۔ اس کا یہ بھی یقین تھا کہ سائنٹیفک تھنکنگ وڈ لائکلی ریپلیس ریلیجیس تھنکنگ with people giving only minimal attention to rituals and ceremonies۔ یعنی ڈرکھائم کے مطابق جو ریشنل تھنکنگ ہوگی، سائنٹیفک تھنکنگ ہوگی، وہ ریلیجیس تھنکنگ کو آہستہ آہستہ ریپلیس کر دے گی وقت کے ساتھ ساتھ۔ دوسرے لفظوں میں یوں کہہ لیں کہ جیسے جیسے سوسائٹی سائنٹیفک ڈیولپمنٹ کی طرف چلی جائے گی، الٹیمیٹلی کیا ہوگا کہ ریلیجن کا انفلوئنس کم ہو جائے گا اور سائنٹیفک جو تھنکنگ ہے وہ اوورٹیک کر لے گی ریلیجیس تھنکنگ کو۔